मुकम्मल होता है एहसास से। और इफ्तार जामे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, पूरी दुनिया के अंदर 38.5 लाख से ज़्यादा अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं और 2,65,000 से ज़ायद लोगों की जानें जा चुकी हैं इस कोरोना वायरस की वजह से। पाकिस्तान के अंदर भी हालात कशीदगी की तरफ बढ़ते हुए हमें नज़र आ रहे हैं, इसलिए क्योंकि कल का दिन पाकिस्तान के लिए एक ऐसा दिन रहा जहां सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस सामने आए। 1500 से ज़ायद ये तादाद थी कोरोना वायरस के केसेस की, जो कि एक दिन के अंदर सामने आई। 24,000 से ज़ायद पाकिस्तान के अंदर केसेस हो चुके हैं और तकरीबन 565 के करीब अमवात वाक़या हो चुकी हैं। पिछले 24 घंटे के अंदर तकरीबन 40 लोग अपने जानों की बाजी हार चुके हैं और तेज़ी से पाकिस्तान अपने कोरोना वायरस की पीक तक पहुँच रहा है। इससे पहले हुकूमत ये कह चुकी है कि मई और जून के बीच में, यानी मई का आखिर और जून की शुरुआत में पाकिस्तान के हालात कशीदा हो जाएंगे और केसेस की तादाद भी बढ़ते हुए नजर आएगी। लेकिन अभी कुछ घंटों पहले वज़ीर आज़म साहब ने NCOC की मुशावरत और तमाम चीफ मिनिस्टर्स की मुशावरत के बाद ये अनाउंस किया है कि परसों यानी 9 मई से लॉकडाउन खुलना शुरू हो जाएगा फेजेस में। कुछ SOPs सामने रख दिए हैं, अगर वो फॉलो ना हुए तो एक बार फिर मुल्क लॉकडाउन की तरफ चला जाएगा। लेकिन क्या ये टाइमिंग लॉकडाउन को खोलने की ठीक थी या लॉकडाउन को खोलने की बात करना सिर्फ रस्मी रह गई थी, इसलिए क्योंकि लोग पहले ही लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करना शुरू हो गए थे। ऐसा डिसीजन एक ऐसे मौके के ऊपर जहां पिछले 24 घंटे बड़े कशीदा गुजरे हों और पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस की तादाद के लिए बहुत ही मुश्किल गुजरे हों, ऐसा डिसीजन ऐसे मौके के ऊपर क्या पाकिस्तान के लिए सही रहेगा या नहीं रहेगा। और ये बात भी ज़रूरी है कि क्या पाकिस्तानी अवाम जो हुकूमत ने SOPs फराहम किए हैं उनके ऊपर फॉलो करेगी या नहीं करेगी, और अगर नहीं करेगी तो फिर हुकूमत किस हद तक लॉकडाउन को वापस ला सकेगी। ये तमाम के तमाम सवालात वज़ीर आज़म साहब की अनाउंसमेंट के बाद पैदा हुए और अवाम ने ये सवालात पूछना भी शुरू कर दिए। वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया क्या, ज़रा वो मुलाहिज़ा करिएगा। अब ये जिस तरह हम अब ये बिजनेसेस खोल रहे हैं, इंडस्ट्री खोल रहे हैं, फिर अब सबसे अपील करता हूँ कि ये जो कोरोना का मुकाबला ये कौम सिर्फ कर सकती है। हम पुलिस के डंडे के ज़ोर पे आपसे नहीं जाके कहेंगे कि जी SOPs के ऊपर आप चलें या नहीं, हम आप पे जिम्मेदारी डालेंगे। तो ये सूरत हाल है एट दिस पॉइंट इन टाइम पाकिस्तान में। अब ज़रूरी ये हो गया है कि अवाम जिम्मेदारी का मुजाहरा करे, हुकूमत अपने कहे हुए बातों और अपने कहे हुए अल्फाज को मन्नोअन तस्लीम करवाए, SOPs को हल्का ना लिया जाए। इन तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। मेरे साथ उज़मा कारदार साहिबा मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है। बहुत शुक्रिया उज़मा कारदार साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। इसके अलावा नदीम असगर कायरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया कायरा साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ अगले सेगमेंट में मौजूद होंगे, उनसे भी कोरोना वायरस के संभालने, सियासत और जो स्कैम्स सामने आना शुरू हो गए हैं, बिलखुसूस IPPs वाला स्कैम, उस हवाले से बात करेंगे। और लास्ट सेगमेंट में हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद होंगे, इस्लामाबाद में होते हैं, असदुल्ला खान उनका नाम है। उनसे बात करेंगे कि इंतज़ामिया के लिए कितना मुश्किल होगा इस लॉकडाउन के खुलने के बाद संभालना, अवाम से क्या ताउन आ रहा है या नहीं आ रहा। पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। उज़मा कारदार साहिबा, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही आऊँगी। ये 9 मई से लॉकडाउन में ईज़ करना, और इससे पहले हमें याद है कि हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट की गई थी कि मई का एंड और जून की शुरुआत पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किल साबित होगी। कोरोना के हवाले से केसेस भी बढ़ते हुए नजर आएंगे और पीक भी तकरीबन उसी टाइम पर आएगी। ऐसे में पीक से पहले लॉकडाउन को इतना ज़्यादा ईज करना और खोलना शुरू कर देना, क्या ये अक्लमंदाना फैसला होगा? जी अनीका, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया।
غالباً آپ نے بھی اور پوری قوم نے بھی ابھی جو پرائم منسٹر کی پریس کانفرنس تھی وہ سنی ہوگی, اور اس سے بہت سے جو شکوک و شبہات جن کا آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں اظہار کیا, میرے خیال میں اس کے جواب اس پریس کانفرنس میں سارے موجود تھے. نمبر 1, اس وقت ایک قومی سوچ جو ہے اس کے مطابق سارے فیصلے کیے جا رہے ہیں, اور جس طرح اسد عمر نے کہا کہ شام کو جب ٹاک شوز ہوتے ہیں تو اس میں لگتا ہے کہ گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے, لیکن جو نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی ہے اس میں سارے فیصلے جو ہیں وہ صوبوں کے ساتھ مل کے ان کی مشاورت سے آج بھی جس طرح پہلے بھی کیے جاتے ہیں آج بھی اسی طریقے سے طے کیے گئے. پرائم منسٹر اپنا چاہتے تو آئے نہیں, اپنا حق استعمال کر سکتے تھے اور اپنی جو رائے ہے اس کو صوبوں کو فورس بھی کیا جا سکتا تھا کہ آپ ایک خاص طریقے سے ایک کام کریں, لیکن ایسے ہرگز نہیں ہوا. تمام صوبوں کو پہلے ایجنڈا پہنچا دیا گیا تھا نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی کا, انہوں نے اپنے تائیں تیاری کر کے وہ آئے تھے, اپنے ساری سجیشن ساتھ لے کے آئے تھے. بہت ساری چیزیں جو صوبوں کی طرف سے جو ہمیں سجیشنز آئی تھی پبلک ٹرانسپورٹ کے متعلق, فلائٹس کے متعلق, باقی اور کاروبار کے متعلق, وہ ساری کنسیڈر کی گئی ہیں, اور اس کے مطابق فیصلوں کے مطابق نہ کوئی پبلک ٹرانسپورٹ ابھی کھولی جا رہی ہے کیونکہ صوبوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا, اس لیے وہ مؤخر کر دیا گیا ہے. لیکن اس وقت آپ کو پتہ ہے انیکا, پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ پوری دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو بغور اس کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے, لیکن ہم نے اپنی گراؤنڈ ریالٹی کے مطابق اپنی جو ہماری فیکٹس اینڈ فگرز ہیں اس کے مطابق ہم نے فیصلے لینے ہیں. اس وقت 3 محاذوں پہ حکمت کے ساتھ ہم نے چلنا ہے. ایک ہمارا کرونا کا محاذ ہے, ایک معیشت کا ہے, اور ایک بھوک کا محاذ ہے. ہم نے ان تینوں کو دیکھنا ہے کیونکہ اس وقت 2 سے 9 یعنی 2 سے 7 کروڑ لوگ ہیں جو کہ اس وقت خط غربت کی لکیر سے اور نیچے جانے کا جن کا سخت اندیشہ ہے. 10 لاکھ ایسے آپ کی اسمال بزنسز ہیں جو کہ بالکل بند ہونے کے اس وقت قریب ہیں. 1 میں سے 4 لوگوں نے کہا ہے کہ ہم نے اپنے گھروں میں جو خوراک تھی وہ بھی ہم نے کم کر دی ہے کیونکہ ہم نے اس وقت سخت ایک آزمائش سے ہم لوگ گزر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں پرائم منسٹر کو ان کا ادراک ہے. پرائم منسٹر نے کہا ہے صحیح, وہ انڈرسٹوڈ عظمیٰ کاردار صاحبہ, وہ پرائم منسٹر صاحب پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جگہ ہم لوگوں کو وے کرنا پڑ رہا ہے کہ لاک ڈاؤن کریں, یا دوسری جگہ ہم لوگوں کو یہ وے کرنا پڑ رہا ہے اور بیلنس کرنا پڑ رہا ہے کہ کیا غریب لاک ڈاؤن کے بعد کیا سفر کرے گا. اچھا, میں قاہرہ صاحب کی طرف جاؤں گی, اس کے بعد میں پھر آپ کی طرف واپس آتی ہوں. اچھا ندیم اصغر قاہرہ صاحب, یہاں عظمیٰ کاردار صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں, اور جنرلی بھی این سی سی کا ایک پلیٹ فارم ہے جہاں سارے کے سارے چیف منسٹرز بیٹھتے ہیں, پرائم منسٹر بیٹھتے ہیں, اور وہ جا کر مل کر بیٹھ کر ڈیسیجن لینے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ پریس کانفرنسز میں بات کچھ اور ہو رہی ہوتی ہے, خواہ وہ پیپلز پارٹی کی ہو یا پی ٹی آئی کی ہو. ایسی صورتحال میں ایک این سی سی کا جو پلیٹ فارم ہے, جو یونائٹنگ فیکٹر ہے, جو تمام لوگوں کی سننے کے لیے ایک پلیٹ فارم بنایا گیا ہے, وہ پلیٹ فارم کو کیا اس طرح کی باتیں کر کے کہ جی وفاق سندھ کی نہیں سن رہا یا اب 18ویں ترمیم کی بات آ گئی, یہ تمام باتیں کر کے ایک کنٹروورشل بنانے کی کوشش تو نہیں ہے؟ میں آپ کی اس بات سے مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ جب ہم نے ایک ادارہ این سی سی کا بنا لیا جس میں تمام چیف منسٹرز بھی بیٹھے ہوتے ہیں, جے کے اور جی بی کے لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ جب ہم وہاں سے نکلتے ہیں تو وفاقی وزراء جو ہیں وہ سندھ کے اوپر فوراً اٹیک کر دیتے ہیں کہ سندھ میں یہ ہو گیا. دیکھیں نا, ایک چیز جو ابھی کاردار صاحبہ کہہ رہی تھی وہ بالکل ٹھیک ہے, مسائل ہیں, ان مسائل سے ہم نے اسی وقت ہی مقابلہ کر سکتے ہیں جب ہم یونائٹ ہوں گے. جب میری بات سنیں نا, وفاق کے اوپر اس لیے الزام لگا رہے ہیں کہ 1 ماہ تک ہم نے سندھ کام کر رہا تھا, سارا وفاق بھی ان کے ساتھ تعاون کر رہا تھا. ایک دم جب سندھ کے بارے میں ایک ریپیوٹ بنی کہ سندھ بہت اچھا کام کر رہا ہے, تو 3 منسٹر جو ہیں وہ باہر نکلے اور انہوں نے سندھ کے اوپر اٹیک کر دیا کہ یہ ہو رہا ہے, کاروبار کھلنے چاہیے, لوگ مار رہے ہیں, یہ ہو گیا, وہ گیا. دیکھیں اس طرح کی جب ہم وفاق کی طرف سے بات ہوگی تو ایک خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. بزنس مین کہہ رہا ہے کہ میں باہر آنا چاہتا ہوں, ریڈی والا کہتا ہے میں باہر آنا چاہتا ہوں. جب وہ لوگ باہر نکلیں گے, جب انہیں وفاق کی طرف سے ٹیک ملے گی تو وہ ایک افراتفری پھیلے گی. میں سمجھتا ہوں کہ میری ایک تجویز ہے کہ این سی سی کی جو میٹنگ ہوتی ہے اس کی تمام جو ہے
चारों चीफ मिनिस्टर्स को भी साथ बिठाएं, एजे के प्राइम मिनिस्टर और जीपी के चीफ मिनिस्टर को साथ बिठाकर वहाँ पर जो कमांड कर रहे हैं अपना असद उमर साहब, उनकी मौजूदगी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कीजिए कि आज हमने ये फैसले किए हैं। बदकिस्मती ये है कि जब हम बाहर निकलते हैं सभी लोग, मैं ये नहीं कहता कि किसी एक को, मैं सभी लोगों का इल्ज़ाम देता हूं कि हमने एक इतना बड़ा अदारा बनाया हुआ है, उसमें हम फैसले करते हैं, लेकिन क्या वजह है कि हम उसके ऊपर जो अच्छा मुझे बता दीजिए, आप अभी कह रहे हैं कि कारोबारी शख्सियात जो है वो बाहर निकलना चाहती हैं, मसाजिद के अंदर लोग जाना चाहते हैं, शॉपिंग का सीजन आ गया है, ताजिर बाहर निकलना चाहते हैं, खातीन, हम लोगों ने बहुत सारी वीडियोस ऐसी देखी जो कि छुप छुपा के शटर डाउन के अंदर शॉपिंग चल रही थी। अनफॉर्चुनेटली लॉकडाउन जब था तब भी प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन नहीं हो सकी, चाहे वो वफाक की बात हो या सिंध की बात हो। अब जब लॉकडाउन ईज करने की अनाउंसमेंट कर दी है वजीर आजम साहब ने, तो सिंध कैसे संभालेगा मामलात को? नहीं, बात सिंध की नहीं है, बात पूरे पाकिस्तान की है। देखिए, आप ये ना सोचें कि अगर एजे का बंदा मरेगा तो हम कहेंगे ओहो एजे वालों ने, वहाँ पर मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है, उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने ये। भाई ये पाकिस्तानी है, हमें इस तरीके से सोचना है। वजीर आजम पूरे पाकिस्तान के, उन्होंने जो फैसले करने हैं पाकिस्तान को मद्देनजर रखकर करना है, उन्होंने सिंध को नहीं सामने रखना। और दूसरी बात यह है कि आप खुद ही कहते हैं कि मई और जून में ये इंक्रीज कर जाएंगे, तो क्या वजह है कि फिर आप उस लॉकडाउन को जो है वो कह रहे हैं कि जी हम इसमें नरमी करना चाहते हैं? लेकिन आप क्या पीपल्स पार्टी लॉकडाउन के हक में है या नहीं? मैं जाती तौर पर भी मैं समझता हूं कि देखें, लोगों ने जो पूरी दुनिया में 2-2 माह 3-3 माह, हमारा तो एक सेटअप है, हम टेलीफोन पर भी बात करते हैं, बड़े घर हैं उनमें हम बाहर निकल सकते हैं, गली में बैठ सकते हैं, वहां तो उन लोगों को उन्होंने स्ट्रीट में बाहर निकलने का भी मौका नहीं दिया था, उसके बावजूद वो रुके हैं। अभी मैं आ रहा था आपके प्रोग्राम में तो मेरे दोस्त हैं अमजद साहब इटली से, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि अब थोड़ी सी नरमी हुई है और 18 तारीख तक वो हमें कह रहे हैं कि हम मजीद नरमी करने जाए। लेकिन बात वो जो आपने पहले की है कि बात यह है कि पहले हम कंट्रोल करते फिर ये जो है नरमी करते तो वो ज़्यादा बेहतर होता। इससे अगर अल्लाह ना करे कि ये फैल गया, ये ज़्यादा हो गया, तो जहां हम पूरे सूबे वफाक वेंटिलेटर पर एक दूसरे को इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं, तो क्या जब अगर ये वबा तेजी से फैल गई तो फिर क्या करेंगे? चलिए, अच्छा उस्मा कारदार साहिबा, ये डिसीजन एक ऐसे दिन पर आया है जिससे पिछले 24 घंटे की तरफ अगर हम देखें तो 1500 से ज्यादा नए केसेस आए हैं, और पाकिस्तान के अंदर अब तक जो ये ट्रेंड था, इस ट्रेंड के अंदर से ये दिन सबसे ज्यादा नंबर ऑफ केसेस ऑफ कोरोना वायरस का दिन था। यानी ये तादाद पूरे पिछले दिनों के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा थी, एक दिन के हिसाब से, 24 घंटे के हिसाब से। तकरीबन 40 लोगों की अमवात वाक़या हुई। ऐसी सूरत हाल के अंदर क्यों इस मौके के ऊपर ये डिसीजन लिया गया आपकी नज़र में? आपके जमात इख्तदार के अंदर है, एक ऐसे मौके के ऊपर जब पीक किया नंबर ऑफ कोरोना वायरस के केसेस ने। अनीका, एक तो मैं आप लोगों से सवाल, बल्कि सारी हमारी ऑपोजिशन के मौजूद मेंबरान बैठे हुए हैं, कि क्या ये समझते हैं कि ऊपर जो नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी है, नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है, वहाँ पे लोग सो रहे हैं? वहाँ पे आपके तमाम एक्सपर्ट्स, तमाम सूबे, आपकी अफवाज, आपकी अदारे सारे वहाँ पे मौजूद हैं, और वो रोजाना की बेसिस पे नहीं, मिनट टू मिनट बेसिस पे मॉनिटरिंग भी हो रही है। ये सारा डाटा वही आपको दे रहे हैं, और जो वो डिसीजंस लेते हैं वो उस डाटा के मुताबिक उसको देख के पहले वो आप एक पूरी दुनिया के लेवल में उसको भी स्टडी करते हैं, फिर अपने हालात को भी स्टडी करते हैं, और फिर देखते हैं कि हमारे लिए जो है क्या चीज इस वक्त हम लोग अफोर्ड कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं। देखिए, जो भी चीज इस वक्त हो रही है, अगर कंस्ट्रक्शन की जो इंडस्ट्री है उसको खुलने की इजाजत दी गई है, हर चीज कंडीशनल है। नहीं, लेकिन उस्मा कारदार साहिबा, माजरत के साथ, कता कलामी के लिए माजरत, लेकिन मुझे एक बात समझा दीजिएगा, सिर्फ एक बात समझा दीजिएगा। आप बिल्कुल बजा फरमा रही हैं, सारे जो एनसीओसी के अंदर बैठे हुए हैं तमाम के तमाम काबिल लोग हैं। एनसीसी के अंदर तमाम सूबों की रिप्रेजेंटेशन होती है, इंक्लूडिंग जीबीएन, एजे के। ये तमाम की तमाम चीजें हम सराहते हैं, और पाकिस्तान ने जिस तरह स्ट्रेटेजिकली काम किया है वो बहुत बड़े बड़े सुपर पावर्स ने भी नहीं किया। तो इस सेंस में तो पाकिस्तान एंड पाकिस्तान की गवर्नमेंट और पाकिस्तान के इदारों को शाबाशी देने की जरूरत है। लेकिन मैं तो एक लेमैन के तौर पे, एक आम आदमी के तौर पे समझना चाह रही हूं कि इसके पीछे क्या मंतक थी कि एक 24 घंटे के अंदर 1500 से ज्यादा केसेस होते हैं, और उससे अगले दिन अनाउंसमेंट ये होती है कि अब हम जो है लॉकडाउन को ईज करने की तरफ जाएंगे 9 मई से। मैं समझने की कोशिश कर रही हूं, मुझे समझा दीजिएगा बस। अनीता, देखिए, इसमें आप इंसानी जान जो है
वो सबसे ज्यादा मुकद्दस है और ये सबको इसका एहसास है। अब पूरी कौम जो है हमें उस डिसिप्लिन का मुजाहरा करना है अगर हम चाहते हैं, अगर हमारी जो फॉर एग्जांपल जिनकी थोड़ी बहुत जिन्होंने पैसा बचाया हुआ था वो सब खत्म हो गया, हुकूमत 1200 अरब का रिलीफ पैकेज दे रही है लेकिन वो भी कितने दिन तक चलेगा। हमने अपने जो मईशत का जो एक पहिया है और खास तौर पे जो 70% हमारे ऐसे दिहाड़ीदार हैं जो रजिस्टर्ड ही नहीं है, जो छोटे छोटे कारोबारों वाले हैं, उनके घर में बिल्कुल इस वक्त जो है फाका कशी तक पहुंचने वाले हैं। उनको जितनी भी हुकूमत इमदाद कर दे, जितने भी हमारे इदारे उनको मुतहर्रिक कर ले या उनको गाइड कर ले, काफी नहीं हो सकता। हमें अपने कौम को मनहसुल कौम अपने आप को डिसिप्लिन करके सर्टेन एक एसओपीज फॉलो करके तो हमें जो इजाजत दी गई है हमने उसका मुनासिब इस्तेमाल करना है। और अगर हम नहीं कर सकेंगे और अगर स्पाइक आ गई और अगर पता चला कि नंबर्स उसके बढ़ रहे हैं तो फिर लॉकडाउन को दोबारा सख्त करना पड़ेगा। लेकिन इसीलिए कौम ने अपील की है, प्राइम मिनिस्टर ने कौम से अपील की है कि ये आपने डिसाइड करना है कि आप ये थोड़ा डिसिप्लिन फॉलो कर, ये डंडे से नहीं होगा। ये आपको पता चल गया है कि ये मोहलक है वबा, ये आपको और आपके प्यारों को हजम कर सकती है। आपने डिसाइड करना है कि आपको अपनी और अपने प्यारों की जान अजीज है कि नहीं है। अगर हम एक सर्टेन तंजीम और डिसिप्लिन के साथ एक सोशल डिस्टेंसिंग के दायरे में रह के एसओपीज फॉलो करके। अच्छा, वैसे उज़्मा कारदार साहिबा, मोती बाजार रावलपिंडी, जोड़िया बाजार कराची, शाह आलमी मार्केट लाहौर, इनमें से कहीं भी देखते हुए ये नहीं लगता कि किसी भी अवाम के बंदे को या किसी इनफरादी शख्सियत को इस बात का एहसास है कि उनकी ज़िंदगी कितने ज़्यादा ख़तरे में है। अगर आप अवाम की बात करते हैं तो मुझे तो अवाम में माजरत के साथ वो शऊर या वो बेदारी नज़र नहीं आती कि कोरोना वायरस आखिर है कितनी मुश्किल चीज़। कायरा साहब की तरफ भी जाने दीजिएगा ज़रा। ये बात तो सच है कि इसकी जिम्मेदारी जो है आवाम पे जाती है, सारी की सारी जिम्मेदारी हम किसी भी हुकूमत, चाहे वो वफाकी हो या सिंध की हो, पंजाब की हो, केपीके की हो या बलूचिस्तान की हो या एजेके की हो या जीबी की हो, नहीं डाल सकते। अवामी जिम्मेदारी बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन कायरा साहब, एट दिस पॉइंट इन टाइम एसओपीज बनाए गए हैं, एसओपीज को फॉलो किया गया तो मामला इसी तरीके से चलता रहेगा, अगर ना किया गया तो फिर रिस्ट्रिक्शंस लग जाएंगी। एसओपीज बने हुए थे। मुझे कराची का वो वाकया याद है जहां एसएचओ, एक फीमेल एसएचओ को नमाज पढ़ने वाले लोगों ने मारा था, पीटा था, और अल्लाह ही जाने अल्लाह ताला किस तरीके से ऐसी नमाज कबूल करेगा। लेकिन वो भी हुआ था, एसओपीज की खिलाफ वर्जी और धज्जियां भी बिखेरी गई थी। कैसे मेक श्योर किया जाए, स्पेशली एक ऐसे मौके के ऊपर जहां सिंध और विफाक के बीच में एक टग ऑफ वॉर नजर आ रही है, कैसे हम मेक श्योर करें कि तमाम पाकिस्तानी इन एसओपीज को फॉलो करें? मैंने पहले भी कहा और मैं अक्सर जिस दिन से ये मसाइल शुरू हैं रोज़ कहीं ना कहीं बात करने का मौका मिलता है, मैं समझता हूँ कि ये वफाकी गवर्नमेंट को फर्स्ट डे बैठ कर कन्फ्यूजन थी, क्योंकि पीएम साहब ने कहा कि हम लॉकडाउन नहीं करेंगे, उन्होंने वक्त निशानदेही की, वाकई उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जो निशानदेही की दूसरे दिन उनको तमाम सूबों ने लॉकडाउन कर दिया। अगर उसी वक्त ये तमाम सीएम को बिठाकर एक एसओपी बनाते कि हमने चारों सूबों में, जीबी में और एजेके में ये मामला देखने हैं, हमने इसके मुताबिक चलना है, अगर वो इस तरह कर लेते तो आज शायद ना कोई मिनिस्टर किसी के ऊपर इल्ज़ाम तराशी कर रहा होता, ना किसी अदारे को हम इल्ज़ाम दे रहे होते, ना आज जीबी का चीफ मिनिस्टर ये कह रहा होता कि मुझे एनडीएमए से अभी तक सिर्फ 2 वेंटिलेटर मिले हैं। अगर ये प्रॉपर हम वर्किंग करते, प्रॉपर हम समझते, देखें मैं फरवरी में हमें पता चल गया था कि ये दुनिया में एक ऐसा अजाब आ गया, वो तो जनवरी के अंदर जनवरी में ही आ गया था, लेकिन हमें थोड़ा एहसास हुआ फिर जब हमें ताफ्तान से हमारे पाकिस्तानी आए, बाहर से पाकिस्तानी आए, तब भी हमें अंदाजा हो गया था कि हम किस तरफ जाएंगे। फिर हम अपने मुल्क के हालात को भी देखते हैं, आबादी को देखते हैं। हमारी आबादी जो है वो 22 करोड़ के करीब आबादी है, लोगों में बहुत सारे लोग दिहाड़ीदार हैं, बेशुमार 6-7 करोड़ लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने करना है तो कुछ खाना है, वो भी हमें प्रॉब्लम नजर आ रही थी। अगर क्या ही अच्छा होता कि वफाकी गवर्नमेंट अपने तमाम चीफ मिनिस्टर्स को साथ बिठाती, एसओपी बनाते, बेहतर तरीके से चलते, तो शायद ये अफरा तफरी जो मुझे नजर आ रहा है, ये जो लॉकडाउन अभी इन्होंने किया नरम, मुझे अल्लाह ना करे कि मेरी जुबान ये साथ नहीं देती। मैं समझता हूँ कि हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि अगर ये बढ़ गया तो अल्लाह ना करे फिर एक ऐसी अफरा तफरी होगी जो कंट्रोल कोई भी हुकूमत कंट्रोल नहीं कर। लेकिन जैसे आपने कहा कि मस्जिद पे
ایک مولوی اٹھے, انہوں نے کہا جی میں مسجد میں نماز پڑھاؤں گا, لوگ میرے پیچھے نماز. بھائی اگر خانہ کعبہ بند ہو سکتا ہے, جہاں ہم کہتے ہیں کہ طواف کبھی بھی بند نہیں ہوا, وہاں اگر بند ہو سکتا ہے, روضہ رسول کے اوپر صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نماز بند ہو سکتی ہے مسجد نبوی میں, تو بھائی اللہ کا چھوٹا گھر ہے, اس میں اگر ہم اپنے گھر میں نماز پڑھیں گے تو کوئی حرج تو نہیں ہے. لیکن جو آپ نے رویوں کی بات کی ہے, میں اس پر سب سے زیادہ مجھے شرمندگی ہوتی ہے کہ ہم ہر بات پر جو چھوٹا سا بھی کام ہو جائے, کوئی ویکسین نہ ملے, کوئی اور چیز ہو جائے, تو ہم گورنمنٹوں کو الزام دیتے ہیں. لیکن آج تمام وفاق سے لے کر صوبے تک تمام گورنمنٹیں آپ سے اپیل کر رہی ہیں خدا را اپنے گھروں میں رہیں, لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے باہر نکلنا ہے. وہ کہتے ہیں گھر میں نماز پڑھیں, وہ کہتے ہیں ہم نے مسجد میں نماز پڑھنی ہے. جب انہیں کہا ہم جو ہے وہ اس کی ذمہ داری کمپلیٹ حکومت کی طرف نہیں ڈال سکتے, عوام کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, اور یہ بہت بڑی ذمہ داری ہمارے کندھوں پہ ڈال بھی گئی ہے. ندیم اصغر کائرہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. عظمیٰ کاردار صاحبہ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ان دی شو. ناظرین, یہ ذمہ داری جو اب حکومت کے لاک ڈاؤن کھلنے کے اناؤنسمنٹ کے بعد میرے اور آپ کے کندھوں پہ آن پڑی ہے, اس ذمہ داری کا ہم نے بڑے بخوبی نبھانا ہے. اس لیے کیونکہ اس ذمہ داری کو نبھانے سے کے ساتھ منسلک میرے آپ کے گھر والے, ہمارے ارد گرد کے لوگ, ہمارے پیارے, ہمارے چاہنے والے, ہمارے ملک کے, ہمارے وطن کے رہنے والے لوگوں کی زندگی کا انحصار ہے اس ذمہ داری کے اوپر. اسی لیے میری یہ گزارش ہے کہ خدا را لاک ڈاؤن کھل گیا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ باہر بالکل مادہ پدر آزادی کے ساتھ پھریں. خدارا کرونا وائرس کے حوالے سے ابھی بھی احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل درآمد کرنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا کل تھا, جتنا آج سے 1 مہینے پہلے تھا, کیونکہ ڈاکٹرز کی جانیں بھی ضروری ہیں. اور اگر بہت زیادہ پیشنٹس آ گئے تو سب سے زیادہ رش, سب سے زیادہ برڈن ڈاکٹرز پہ, پیرامیڈیکل سٹاف پہ پڑے گا اور ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم پہ پڑے گا. اس موقع سے بچنے کے لیے اس سے پہلے ہم لوگوں کو احتیاطی تدابیر اپنانا ہوں گی. بریک کی طرف جاتے ہیں. بریک کے بعد افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, جن سے ہم ڈسکس کریں گے کورونا وائرس کا لاک ڈاؤن کھلنا کس طریقے سے ہینڈل کیا جا رہا ہے, اور کچھ سکیمز, اسپیشلی IPPs والا سکیم. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم سیاست کے بارے میں بات کر رہے تھے, لاک ڈاؤن کے کھلنے کے بارے میں بات کر رہے تھے. افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. افتخار صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا آج کے شو میں. افتخار صاحب, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے ہوتے ہوئے ایک بہت بڑا ان سین چیلنج سامنے آ گیا, اور وہ تھا کورونا وائرس کے نام سے. ابھی عمران خان صاحب نے آف کورس باقی صوبوں کی مشاورت کے ساتھ, NCOC کے تمام جو ادارے ہیں ان کی مشاورت کے ساتھ یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ آہستہ آہستہ لاک ڈاؤن کھولا جائے گا 9 مئی سے, بیکاز بہت سارے لوگ اس سے بڑے نیگیٹیولی امپیکٹ ہو رہے تھے. افتخار صاحب, اب ایک بہت بڑی ذمہ داری ہماری عوام پر اور ہماری پبلک پر آ جاتی ہے کہ وہ خود جمع غفیر نہ اکٹھا ہونے دیں, ایک بہت بڑا رش کش نہ کریں, ذمہ داری کا ثبوت دیں. لیکن کیا پاکستانی قوم اتنی بڑی ذمہ داری اپنے کندھوں پر اٹھانے کے لیے تیار ہے؟ مونیکا, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستانی قوم کا جو رویہ آپ نے اپریل سے آنورڈ دیکھا ہے, اس سے آپ کے سوال کا جواب آپ کو اور عمران خان کے تمام ساتھیوں کو بخوبی ملنا چاہیے اور مل چکا ہوگا. ان کی دو رخی پالیسی کی بنا پر پہلے 4-5 روز تو عوام نے سنجیدگی کے ساتھ اس سارے معاملے کو لیا, پھر اس کے بعد عوام نے اس کو بالکل کیجول لیا, اور یہ تو اب رسمی طور پہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو اور 4 صوبوں کے چیف منسٹر کو بیٹھنا پڑا ہے رسمی اعلان کرنے کے لیے. عملی طور پہ لاک ڈاؤن ختم ہو چکا ہے, ماں سوائے چند ایک جگہ کے جہاں پہ آج مزید اس کو بھی کھولنے کا اعلان کیا. لاک ڈاؤن پریکٹیکلی ختم ہو چکا ہے, دیر از نو لاک ڈاؤن ان دا کنٹری. اور اس کی وجہ سے ایک بات اور ثابت ہو گئی کہ دیر از نو ریٹ آف دا اسٹیٹ اینی ویئر. مطلب آپ موٹر سائیکل والے کو چلان کر کے 500 روپے کا چلان کرتے ہیں, اور لاہور میں یہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم نے 2 لاکھ چلان کر کے کورونا پر کنٹرول کیا, 2 لاکھ چلان. لیکن آپ 2 لاکھ لوگوں کو ماسک پہنانے کے لیے کوئی قانون سازی نہیں کر سکتے. تو قانون سازی پر عمل درآمد کرنے کے لیے سب سے پہلے حکمرانوں کو خود ایک مثال قائم کرنی ہوتی ہے. جب آپ سوشل ڈسٹینسنگ کی بات کرتے ہیں کہ 6 فٹ پہ کھڑے اور 8 فٹ پہ, جب احساس پروگرام کے اندر وہ جو سوشل ڈسٹینسنگ کی بات جاری تھی اس کا عمل نہیں کیا گیا,
तो उसके बाद फिर क्या चीज़ है और किसको समझाना है। आज जो कुछ भी इन्होंने कहा बहुत अच्छा किया, माजी को हम भूल जाते हैं। चले आने वाले दिनों में दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इनको जो SOPs इन्होंने बनाए हैं उन SOPs पर अमल दरामद करने की तौफीक अता करे। अच्छा इफ्तिखार साहब, आप फरमा रहे थे थोड़ी देर पहले कि हुक्मरानों को खुद मिसाल बनना पड़ता है, उसके बाद फिर अवाम फॉलो किया करती है। यहाँ हुक्मरान तो अनफॉर्चुनेटली वफाक और सिंध के बीच में जो तनाव है वो हमारे सामने है। एक ऐसे मौके के ऊपर जब हम लोगों को यूनिटी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, हमें यूनिटी नज़र नहीं आई हुक्मरानों की तरफ, तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो एक मिसाल बन सके? मेरा ख्याल है कि बड़े अच्छे हालात हैं वफाक और सूबों के दरमियान, कि हमें कुछ गलतफहमी हो जाती है। हैरत की बात है, वैसे इतनी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हैं, उसके बाद फिर गलतफहमी ना हो तो फिर इफ्तिखार साहब क्या हो। अच्छा इफ्तिखार साहब, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। एक ऐसे मौके के ऊपर जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ करप्शन का नारा लगाकर पाकिस्तान के इख्तदार की कुर्सी पर बैठी है, इस मौके के ऊपर बहुत सारे स्कैम्स सामने आना शुरू हो गए हैं। इन स्कैम्स के अंदर अभी रिसेंटली और सबसे कंट्रोवर्शियल ये IPPs वाला स्कैम है, जिसके अंदर इंक्वायरी कमीशन बनना था, वो इंक्वायरी कमीशन जो है उसको ताख़ीर का निशाना बना दिया गया है। अब ये कहा जा रहा है कि इसके अंदर एक कोई दोस्त मुल्क भी शामिल है, एक वो बात भी सामने आ रही है। लेकिन इफ्तिखार साहब, एक ऐसी जमात जो करप्शन के बारे में नारे लगा कर आई हो और ये कहती रही हो कि हम इस तरह के तमाम मामलात से पाकिस्तान की जान छुड़वाएंगे, उस टाइम पर उसके इख्तदार में इस तरह के स्कैम्स आना किस बात के गम्माज हैं? इस बात की गम्माज है कि पाकिस्तान के असल हुक्मरान कोई और हैं, और ये जो लोग मुंतखब होके आके हमारे सामने पेश कर दिए जाते हैं या पेश हो जाते हैं या आ जाते हैं, मैं 3 दफ़े से सवाल कर रहा हूँ, इनके पास इक़्तिदार असल में नहीं है। इक़्तिदार कहीं और है, फैसले कहीं और होते हैं, और उन्हीं फैसलों पे अमल दरामद करने के लिए ये लोग बैठे हुए हैं। अगर ये खुद इक़्तिदार में आए होते PTI वाले, तो जो कुछ भी इस वक्त मुल्क में हो रहा है इसकी जिम्मेदारी लेते और बहादुरी के अंदाज में फ्रंट लाइन के ऊपर बैठे हुए एक जाले के तौर पर, एक जवान मर्द आदमी के तौर पर, एक सोल्जर के तौर पर इन तमाम करप्ट लोगों को जिनकी निशानदेही इनके दौर में हुई, उनको करार वाकया सजा देते। ये नहीं दे पाए। पहले इन्होंने उनको आइडेंटिफाई किया, उनको एक्सपोज करने की कोशिश की, उनको बुरा भला कहा, और फिर यकदम कहा कि हम मजबूर हैं, कोई गैर मुल्की हुकूमत भी इसमें इन्वॉल्व है, हम क्या कर सकते हैं। देखें जी, गैर मुल्की हुकूमत तो रिकोडिक में भी इन्वॉल्व थी, तो क्या रिकोडिक वाले केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला किया वो अच्छा था या बुरा था, उसको हमने छोड़ दिया। और जब IPP, आपको पता है कि IPP के अंदर बहुत सारे गैर मुल्की हुकूमतों के मफादात भी हो सकते हैं, क्या इनके इल्म में नहीं था? क्या ये जानते नहीं है? असल में बात ये है कि ये महज नारा लगा रहे थे। हुकूमत में आके हकीकतों को जब सामना करना पड़ता है फिर पता लगता है कि हुकूमत क्या चीज़ है। हुकूमत के बाहर बैठ के अपोजिशन करना बड़ी आसान है, लोगों की पगड़ियाँ उछालना, लोगों पर तनकीद करना बहुत आसान है। आपके मुल्क के जो कवानीन हैं वो बड़े ही कमज़ोर हैं। आपकी प्रोसिक्यूशन बिल्कुल नाकाम रही। ये जो 2 खानदान आपने पकड़े हुए हैं और कुछ लोगों को आपने 2-2 साल से जेलों में डाला हुआ है, उन पर आप साबित कुछ नहीं कर पा रहे, तो प्रोसिक्यूशन भी नाकाम हुई। आप बजाय इसको बेहतर करें, आपने एक नई खेल शुरू की है कि अपने दोस्तों को बचाने के लिए अब आपकी आखिरी कोशिश है कि नैब ऑर्डिनेंस में कोई फैसले ऐसे हो जाएं जिसका फायदा इनके दोस्तों को पहुंचे। तो फिर क्या हुआ? वो सारे नारे, वो 24 साल की जो जद्दोजहद है, जो एक नया तस्वर दिया गया था पाकिस्तानियों को, एक सारे ख्वाब और उम्मीद तो चकनाचूर हो जाएंगे ना जब इन लोगों पे मुकदमात नहीं चलेंगे। तो क्या आज करप्शन नहीं हो रही है? क्या आज मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हो रही है? क्या आज जो FBR में पैसे नहीं खाए जा रहे? तो मसला वो है कि देखें, इनको रिवैम्प करना था सिस्टम, लेकिन इस सिस्टम को रिवैम्प करने के करीब भी नहीं गए। इन्होंने 2 साल ज़ाया कर दिए। वो चोर हैं, वो चोर हैं, वो चोर हैं, वो लूट के खा के, वो चोर है, वो लूट के। शुक्र है कि कोरोना इन्होंने उनके जिम्मे नहीं डाल दिया। लेकिन मुमकिन था अगर कोरोना मुकामी कोई चीज़ होती तो ये कह सकते थे कोरोना भी उन्हीं की वजह से हुआ है।
Right, इफ्तिखार साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो. इट्स ऑलवेज अ प्लेजर हैविंग यू. हम लोग ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे. उसके बाद इंतज़ामिया जो कि पैरामेडिकल स्टाफ पुलिस के साथ साथ फोर फ्रंट पे है, तमाम मामलात संभालने की जिम्मेदारी इनके ऊपर है. लॉकडाउन खुलने के बाद, लॉकडाउन खुलने से पहले अवाम का ताउन मिला नहीं मिला, इस हवाले से भी बात करेंगे. ब्रेक के बाद असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद असदुल्लाह हमारे साथ मौजूद होंगे. सी यू आफ्टर द ब्रेक. वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक. ब्रेक पे जाने से पहले इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ मौजूद थे. अब असिस्टेंट कमिश्नर सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद असदुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं. इनसे भी जानते हैं इंतजामिया को क्या क्या चैलेंजेस का सामना है. असद, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन द शो वंस अगेन. इट्स अ प्लेजर हैविंग यू. असद, पहले तो 9 मई से लॉकडाउन को ईज करना है. मुझे इससे पहले के ज़रा बात बता दीजिएगा और पहले के हालात के बारे में बता दीजिएगा. 9 मई से पहले ही क्या लॉकडाउन इन प्लेस है? क्योंकि मुझे तो बहुत रश नज़र आ रहा है इस्लामाबाद की सड़कों पर. और इस्लामाबाद एक ऐसा शहर है जिसे पढ़े लिखे लोगों का शहर कहा जाता है, और अगर इस्लामाबाद में लॉकडाउन नहीं उस तरह से नाफिज हो सक रहा तो बाकी जगहों पर कैसे हो सकता? देखिए, आपकी बात बिल्कुल ठीक, ऑब्जर्वेशन ठीक है. रश काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, पर इसमें ये कि हम लोग फिर भी एडमिनिस्ट्रेशन अपनी पूरी कोशिश करती है कि इवन जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज थी, जो SOPs हम उसको फॉलो कराएं. फॉर एग्जांपल, हम तरावी प्रेयर्स के लिए हम इंश्योर करते हैं जो SOPs डिसाइड हुए थे हम इंश्योर कर रहे हैं वहाँ पर. और जिन मॉस्क के अंदर नहीं हो रहा वहाँ हम जाके उनको गाइड भी करते हैं और उनके पास लीगल एक्शन भी लेते हैं. इसी तरह मार्केट्स का है. अब मसला, अब ये इश्यूज़ ये हैं कि यहाँ पर आप देखें कि जो खाने पीने की अशिया लोगों ने ख़रीदारी करनी है, रमज़ान का महीना है, लोगों ने बाहर निकलना है, तो हम इंश्योर ज़रूर करते हैं. हम गुजरते या फिर पुलिस के थ्रू या हम खुद भी एक्टिवली जो है ना, जब हम प्राइस चेकिंग के लिए, आजकल प्राइस चेकिंग काफ़ी ज़ोर है, जब हम मार्केट में जाना हम ये इंश्योर ज़रूर करते हैं कि SOPs फॉलो हों यहाँ पर. ठीक है. तो लॉकडाउन, और जहाँ SOPs फॉलो नहीं होते उधर क्या किया जाता है? देखें, जिस तरह SOP, कल की मैं एग्जांपल देता हूँ. कल मैं गोरी टाउन में प्राइस चेकिंग कर रहा था. वहाँ पर जैसे गारमेंट्स की शॉप अलाउड नहीं है खोलना, शूज़ की नहीं है, तो वो खुली हुई थी, तो हमने बंदे को वहाँ से गिरफ्तार कर लिया, उनके खिलाफ FIR दे दी. तो इस तरह एक गुजरते, जहाँ मैं देखता है रश ज़्यादा है तो हम दुकानदार को बुलाते हैं, जो कहते हैं इसको वो करें. क्योंकि लोगों को कोऑपरेट करना बहुत ज़रूरी है. दुकानदार ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर दी, उसने मास्क बना दिए, ठीक है, हैंड सैनिटाइजर लगा दिए, जो वो डिसइंफेक्शन कर वो कर दिया. अब लोगों का काम है कि वो खुद रिस्पॉन्सिबली बिहेव करें और अपनी बारी पर आने पर दुकान का. आपने फरमाया कि कपड़े जूते की दुकान अभी नहीं खुल सकती है, रमज़ान की शॉपिंग भी ज़रा होल्ड कर लें, लोगों से भी यही गुजारिश है. लेकिन एक बड़ी मज़े की पिक्चर सोशल मीडिया पे वायरल थी. उसके अंदर बेकरी के अंदर एक जगह पे तो सारे बेकरी आइटम्स थे, दूसरी जगह पे जूते थे. अब ऐसे लोगों का क्या करेगी इंतजामिया या एडमिनिस्ट्रेशन, क्या कर सकती है ऐसे लोग? देखिए, हमारा तो वही है, देखें, हम किसी को फांसी तो दे नहीं सकते. हम सिर्फ लीगली जो उनकी कार्रवाई होती है वो कर सकते हैं. जो भी गवर्नमेंट का ऑर्डर हो उसको कोई वायलेट करे, उसके ऊपर एक सेक्शन है लॉ का, वो लगता है और हम उसके खिलाफ FIR देते हैं. और मेरा ख्याल है मैंने अपने 100 के हिसाब से की 188 की बात नहीं, PPC पाकिस्तान पीनल कोड की 188 सेक्शन की हम लोग वो इम्प्लीमेंट करते हैं और करवा भी रहे हैं. अभी तक तो करवा रहे हैं. कल मैंने बताया एग्जाम्पल दिया मैंने, उससे पहले भी हम लोगों ने FIR दी हैं जो जहाँ तक हम हो सकता कर रहे हैं वहाँ पर. लेकिन ये हम देखें, एक एडमिनिस्ट्रेशन पुलिस के और भी बहुत फंक्शंस हैं. अगर हम इसी चीज़ के पीछे भागें, बाकी सारे एसेंशियल फंक्शन वो रुक जाएंगे. इसमें लोगों की अपनी जिम्मेदारी है, लोगों को खुद रिस्पॉन्सिबली बिहेव करना है, फिर ये मामला हल होगा. अच्छा, इस्लामाबाद के अंदर हम लोगों ने देखा कि बहुत सारे इलाके सील हो गए थे. आपको याद है 12 कहू वाला इलाका आपके ये अंडर आता था और बड़े मुश्किल हालात वहाँ डेवलप हो गए थे. ऐसी सूरत हाल के अंदर अगर हम लोग कोरोना वायरस बढ़ते हुए देखेंगे और लॉकडाउन भी ईज हो चुका होगा, तो क्या इंतज़ामिया इसी तरह मुख्तलिफ इलाकों को सील करती रहेगी? अगर उधर बहुत सारे पेशेंट्स आ गए या बहुत सारे केसेस आ गए, उसके हवाले से क्या SOPs बनाए गए हैं या होंगे? मैम, वो तो इसी तरह से ही है, क्योंकि हम लोगों ने आज एक घर है वो सील किया है, क्योंकि उसके अंदर उसके इर्द गिर्द हमने अपनी पुलिस की नफरी लगा दी. वहाँ पे 7 पॉजिटिव केसेस एक ही घर में आ गए. अब देखें, लोग इतना गैर जिम्मेदारी का करते हैं कि वहाँ पर सामने दुकान है, वो घर से निकल के अपनी दुकान जाके खोलते हैं. उनको पता है 7 पेशेंट्स के घर में, उनके घर के सामने उनकी अपनी दुकान शॉप है, वो जाकर खोलते हैं. फिर अब मैंने स्पेशली पुलिस को डिप्यूट किया है कि इंश्योर करें कि वो अपने घर से कोई बाहर ना निकले, एक बात. और दूसरी बात, जो दुकान के घर के पास उनकी दुकान है उधर कोई ना जाए. तो इसलिए हमें वही बात है, लोगों को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना पड़ेगा.
پھر یہ چیز کامیاب ہوگی. ادروائز نہ انتظامیہ نہ کوئی پولیس, ہم 10 دفعہ بھی اپنی کیپیسٹی کو بڑھا لینا تبھی ہم اس چیز کا فائٹ نہیں کر سکتے. اچھا, لوگوں کی طرف سے آپ لوگوں کو کس قسم کا ریبٹل فیس کرنے کو ملتا ہے؟ بیکاز obviously اس کے اندر ہم حکومت کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے. کورونا وائرس ایک پینڈیمک ہے, اس کے اندر انتظامیہ کچھ نہیں کر سکتی جب تک عوام کوآپریٹ نہ کریں. آپ لوگ اپنی طرف سے کر رہے ہیں جو کرنا ہے. عوام کی طرف سے جو ریٹیلیشن ملتی ہے وہ کس قسم کی ملتی ہے؟ وہ ریٹیلیشن یہی ہے, وہ کہتے ہیں ایک سیکٹر آپ نے وہ کھول دیا تو یہ کیوں نہیں کھولا. آپ وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے مسجدوں میں تراویحیں شروع کر دی ہیں, ٹھیک ہے, مجلس والے کہتے ہیں مجلس کیوں نہیں کرنے دے رہے کیونکہ کس رمضان آ رہا ہے اس کے حوالے سے بھی. بس میں ایگزامپل دے رہا ہوں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جی یہاں پر کیا کہتے ہیں دکانوں کے باہر, کھانے پینے کی دکانوں کے باہر آپ کھول سکتے ہیں لیکن کپڑوں کی دکان آپ نہیں کھول سکتے. وہ کہتے ہیں کہ یہ پک اینڈ چوز یہ نہیں ہونا چاہیے, یہاں تو آل لاک ڈاؤن ہو یا سارا کھلا ہونا چاہیے. ہم پھر لوگوں کو سمجھاتے ہیں, ہم یہی گائیڈ کرتے ہیں کہ ہم اسینشیل جو چیزیں ہیں جس کے اوپر لوگوں کی زندگی کی ڈپینڈ کرتی ہے ان لوگوں کو ہم نے ایز ڈاؤن کیا ہوا ہے, باقی اس کو نہیں ہم کر سکتے. رائٹ. اچھا اسد, ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو کہ ہم لوگوں نے اسلام آباد انتظامیہ کے سر کے اوپر آن پڑی تھی شروع کے اندر. اسلام آباد کا ایئرپورٹ کھلا تھا, اب کراچی اور لاہور کے اندر بھی ہے, لیکن انٹرنیشنل پیسنجرز جو آ رہے ہیں وہ ایک بہت بڑے کیریئر ہو سکتے ہیں کرونا وائرس کے. ایسی صورتحال میں ان کو کیسے ٹیکل کیا جا رہا ہے؟ بہت ساری شکایات سامنے آ رہی تھی, کھانا نہیں مل رہا, افطار نہیں مل رہی, پانی کے مسئلے ہیں. ان مسئلوں کو ہینڈل کیا گیا ہے یا ابھی بھی وہ برقرار ہے؟ نہیں, ماشاء اللہ ہم لوگوں نے کافی ایفرٹ کر کے ان چیزوں, یہ جو کھانے کے پانی کے مسئلے تھے وہ تو حل کر لیے. کیونکہ دو طرح کی فیسلٹیز ہیں, ایک وہ ہے جو پرائیویٹلی اونڈ ہے اور لوگ اس کے لیے پے کرتے ہیں خود آ کر, جو افورڈ کر سکتے ہیں. ایک وہ ہے جو گورنمنٹ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے جس کے لیے ہم کوئی پیمنٹ ریسیو نہیں کرتے. اس کے لیے ہم لوگوں نے فیسلٹیز بنائی ہوئی ہیں, وہاں پر ہم لوگ کھانے کا اچھا ارینجمنٹ ہے, لوگوں کے بڑے پازیٹیو ریویوز آ رہے ہیں. پھر ہاسٹلس ہیں, سیپریٹ رومس ہیں, سیپریٹ واش روم. پہلے تو ہم ایک فیسلٹی حج کیمپ ہے, حاجی کیمپ تھا, وہاں پہ ایک ہی روم میں 4-5 لوگ رہتے تھے, وہ وائبل نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ انفیکشن کے زیادہ چانسز ہیں. لیکن اب ہم نے جو ہاسٹلس پرائیویٹ ہاسٹل ایکوائر کیے ہیں وہ اسی بیسس پہ کیے کہ 1 person ول بی لیونگ ان 1 room, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے پرائیویسی بھی ہے لوگوں کی, کھانا ٹائم پر ملتا ہے, سحری افطار دے رہے ہیں ہم لوگ, پانی کے ایشوز نہیں ہے. بالکل تھوڑی لوگ شکایت آتے ہیں ٹیسٹ ریزلٹس لیٹ ہوتے ہیں, وہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. وہ NIH ٹیسٹ کرتی ہے بیچز میں, کچھ ٹیسٹ ریپیٹ بھی کرنے پڑتے ہیں, تو لوگ اس میں ڈیلیز آتے ہیں تو لوگ تھوڑا ایجیٹیٹ کرتے ہیں. کس حد تک ڈیلے ہو رہا ہے جس کی وجہ سے لوگوں میں ایجیٹیشن بڑھتی چلی جا رہی ہے؟ دیکھیے جو SOP ہے وہ یہ کہ آفٹر لینڈنگ 48 hours کے بعد ہم ان کا ٹیسٹ لیں گے. ٹیسٹ لینے کے بعد 36 سے 48 hours لگتے ہیں. تو یوزلی ٹیسٹ 24 hours میں بھی آ جاتے ہیں لیکن 36 اور 48 hours کے بیچ میں آتے ہیں. لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ٹیسٹ ہو گیا تو ہمارا ٹیسٹ آ جائے. اب ہوتا یہ کہ کبھی جب بیچ پورا ٹیسٹ لگاتے ہیں 20 کا لگایا ہے, 16 کے تو نیگیٹو آگے 4 کے ان کو ہوتا ہے کہ ریپیٹ کرنا پڑتے ہیں, سما کوئی مسئلہ آ جاتا ہے اس میں ریپیٹ. اب وہ جو 4 لوگ ہیں نا وہ بڑے ناراض ہوتے ہیں کہ جی باقی چلے گئے, ہم لوگ کیوں نہیں جا رہے. تو لوگوں کو یہ ہے کہ ہم نے آپ کو خود نہیں روکا ہوا, ہم چاہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں جب واپس جائیں آپ کلیئر مائنڈ کے ساتھ جائیں, آپ نے فیملی سے ملنا, جا کے آپ کا نیگیٹو آیا آپ کو بھی مینٹل پیس ہوگا کہ ہم گھر جائیں گے آرام سے کہ مل سکتے ہیں, وہ نہیں ہے, آپ انفیکٹڈ نہیں ہے. تو لوگوں سے یہ گزارش ہے, ہم بھی پوری کوشش کریں, انتظامیہ نے اپنے ریسورسز ہر طرح سے ہمیں ایفرٹ کر کے ہم نے کوشش کریں ہم لوگوں کو کمفرٹیبل اسٹے دیں. ہم پرفیکٹ تو نہیں ہو سکتے لیکن ہمارے بھی کمیاں کوتاہیاں رہ جاتی ہیں, لیکن ہم ان کو امپروو کرتے ہیں ریگولر بیسس کے اوپر. تو لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ پلیز ہمارے ساتھ تھوڑا پیشنٹ رہیں. رائٹ. آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اسد؟ بیکاز اٹس ویری امپورٹنٹ کہ انتظامیہ جو آن گراؤنڈ ہے, آپ کے ساتھ پولیس ہوتی ہے, آپ لوگ فرنٹ لائن پر ہیں, ایکسپوزڈ ہیں کرونا وائرس سے لڑنے کے حوالے سے, آپ لوگوں کی آواز عوام تک پہنچنا بہت ضروری ہے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں پیغام بڑا سمپل ہے. ہم نے پہلے غیر ضروری اب گھر سے باہر نہ نکلیں, کیونکہ اس میں آپ سب کو رسک پہ ڈال رہے ہیں. اپنے گھر ہمیں تو چلو ہم لوگ تو ہیں ہی ہیں, لیکن جب آپ اپنے باہر سے کوئی وائرس اگر کیری کر کے لے کر جاتے ہیں تو گھر میں جا کے آپ کے بچے ہوں گے, بوڑھے ہوں گے, ان کو آپ کر سکتے ہیں انفیکٹ. تو اس لیے آپ غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلیں. اگر ہم نے تو پوری کوشش کی ہے, اب تو آن لائن بھی چیزیں مل رہی ہیں, اویلیبل ہے. کسی کو مسئلہ ہوتا ہے راشن کی ضرورت ہے, وہ بھی گھر تک ہمیں پہنچایا ہے. اگر آپ کو کوئی ضرورت ہے تو بہت, اگر ایمرجنسی ہے تو اس کے لیے آپ نکلیں باہر, کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہے یا کوئی فوڈ آئٹمس آپ نے خریدنے اور وہ بھی اسینشیل آئٹمس, پھر آپ نکلیں باہر. ہم تو ڈے 1 سے یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ صرف اسینشیل چیزوں کے لیے نکلیں, غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلیں. پارکس بھی کھل گئے, پارکس کھل گئے, ٹریلز کھل گئے, ایسے میں کیسے ہو سکتا ہے کہ لوگ صرف اسینشیل کے لیے نکلے اور پارکس کی طرف نہ جائیں اور ٹریلز کی طرف نہ جائیں؟ وہ کتنا بڑا چیلنج ہے آپ لوگوں کے لیے؟ بالکل چیلنج ہے. دیکھیں پارکس تو کھول دیے لیکن اس کے ہمیں SOPs دیے ہیں. اب ان SOPs کو امپلیمنٹ کرنا ہمارے لیے چیلنج ہے کہ لوگ جب نکلیں تو اپنے ماسک پہنا ہو, گلوز پہنے ہوئے ہوں, لوگ اپنے سے دور کھڑے ہوئے ہوں, اینڈ فزیکلی انٹریکٹ نہ کریں, ملیں نہ, ہاتھ نہ ملائیں. یہ چیزیں ہمیں انشور کرنا ضروری ہے. باقی دیکھیں بات وہی ہے, یہ انفیکشن اگر آپ SOPs کو مینٹین کرتے ہیں تو آپ ایزیلی آپریٹ کر سکتے ہیں.
لیکن اگر آپ SOPs کو جب وائلیٹ کریں تب ہمارے لیے مسئلے بنتے ہیں, تب انفیکشنز بھی بڑھتی ہیں, کیونکہ یہ انفیکشن آپ کو پتہ ہے کانٹیکٹ کے تھرو ہونا ہے. اگر آپ قریب کھڑے ہیں یا آپ نے ہاتھ میں لایا ہے یا انفیکٹڈ پرسن کے قریب ہے تو پھر یہ, اگر آپ دور رہتے ہیں, ماسک پہنا ہوا, آپ نے ہینڈ سینیٹائزر استعمال کر رہے ہیں, اپنے ہاتھ کو بار بار دھو رہے ہیں, تو کافی حد تک سیف ہے. 100% تو نہیں سیف رہ سکتے آپ اس چیز سے, لیکن آپ اپنے آپ کو اس چیز کو میٹیگیٹ کر سکتے ہیں. Right. Also, thank you so much for joining us in the show. Always a pleasure having you. ناظرین, الٹیمیٹلی اگر آپ غیر ذمہ داری کا ثبوت دے رہے ہیں تو آپ صرف اپنی جانوں کو نقصان نہیں پہنچا رہے, آپ اپنے گھر والوں کی جانوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں, وہ جن سے انٹریکٹ کرتے ہیں ان کی جانوں کو آپ خطرے میں ڈال رہے ہیں. یہ انتظامیہ, پولیس جو آپ کی حفاظت کے لیے ڈپیوٹڈ ہے اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے آپ کے لیے اس تمام کرونا وائرس کے ایرا کو یا اس پوری کی پوری صورتحال کو آپ کے لیے آسان بنایا جا سکے, آپ ان کی جانوں کو نقصان پہنچانے کی طرف جا رہے ہیں یا خطرے میں ڈال رہے ہیں. وہ ڈاکٹرز, وہ نرسیں, وہ جینیٹرز جو کہ ہسپتالوں میں کام کر رہے ہیں, آپ ان کی جانوں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, کیونکہ یاد رکھیے کہ پاکستان کے اندر ابھی کرونا وائرس کا پیک نہیں آیا ہے, ابھی پیک آنا ہے, اور ہمیں معلوم نہیں ہے کہ یہ کیسز کس جگہ جا کر رکیں گے اور پھر ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ سٹارٹ ہوگا. ایسی صورتحال کے اندر تمام تر احتیاطی تدابیر استعمال کرنا اور ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ناگزیر ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. حکومت کو مجبوراً یہ دیکھتے ہوئے کہ غریب لوگ بڑے برے طریقے سے امپیکٹ ہو رہے ہیں, لاک ڈاؤن کھولنا تو پڑا ہے, لیکن اب اس لاک ڈاؤن کے SOPs کو فالو کرتے ہیں یا نہیں, یہ ہم پر منحصر ہے. میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل و شعور دے کہ ہم ان تمام احتیاطی تدابیر کے اوپر عمل درآمد بھی کریں, اور جب باہر جائیں تو SOPs کو فالو کریں. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.